बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पीडीएम के और शहबाज शरीफ राना सनाउल्लाह के ख़ास अफसर इस्लामाबाद पुलिस के। आज वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जज के सामने खड़े होकर कस्में उठाते रहे और ये बताते रहे कि वो मंशियात का धंधा नहीं करते, और उन्होंने बताया कि इस मंशियात के धंधे के इल्ज़ाम की वजह से उनके साथ क्या हो रहा है। और फिर शेख रशीद भी अदालत में मौजूद थे, उनके वकील भी अदालत में मौजूद थे, जो उन्होंने फिर उनको उनके ही ज़ुबान में जवाब दिए। बड़ी दिलचस्प और बड़ी अहम समाअत हुई, और इस्लामाबाद पुलिस के अफसर का जो अदालत के सामने रोना धोना था उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो मामला चल रहा है, चूँकि शेख रशीद के ख़िलाफ़ भी मुख्तलिफ़ सूबों में मुकदमा दर्ज किए गए थे तौहीन ज़रदारी की जुर्म में, और उस पर फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सवालात उठाए हैं कि गलीज़ और गैर अखलाकी अल्फाज इस्तेमाल करने पर दफ़ा क्या लगती है। पहले ये तो इस्लामाबाद पुलिस से कहा, पहले ये तो हमें बताएं कि ये जो आपने सिलसिला शुरू किया हुआ है कि इस्लामाबाद में कोई बात की जाती है और मुकदमा मोच में या बलूचिस्तान के किसी शहर में दर्ज होता है, तो ये किस कानून के तहत हो रहा है? कौन सा ऐसा कानून है जो हम नहीं जानते बतौर जज, और आपको पता है, और आप उस तरह के मुकदमा दर्ज कर रहे हैं? तो ऐसा क्या है जो आप अदालतों को नहीं बताते? अदालत में समाअत हुई, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर आसिफ जरदारी पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कत्ल की साजिश के शेख रशीद के इल्ज़ाम के मामले पर समाअत करते हुए, ये अखराज मुकदमात की दरख्वास्त है, समाअत करते हुए सवाल उठाया कि गलीज़ और गैर अखलाकी अल्फाज इस्तेमाल करने पर क्या दफ़ा लगती है। शेख रशीद की सिंध बलूचिस्तान में दर्ज मुकदमात के खिलाफ दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने समाअत की। तारिक महमूद जहांगीरी साहब के स्टे ऑर्डर की वजह से शेख रशीद को सिंध में और बलूचिस्तान में मुंतकिल नहीं किया जा सका था। अब चूँकि शुक्र है शेख रशीद की दरख्वास्त थी कि वो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के पास नहीं लगी, चूँकि आमिर फ़ारूक साहब का ये मानना है कि वो सिर्फ अपनी जुरिस्डिक्शन की हद तक केसेस को देखते हैं। आज़म सवाती की और बाकी जो दरख्वास्तें थी वो इस वजह से मुस्तरद हो जाती थी कि जो मेरे दायरे इख्तियार में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिर्फ वहीं तक बात वो सुनेंगे। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब डायरेक्ट चूँकि एक सीनियर वकील थे और फिर वो जज बने हैं, तो वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू अलग है। वो ये समझते हैं, पहले उन्होंने जावेद लतीफ़ पर जो मुकदमात पेशावर और लाहौर में मुकदमा दर्ज हुए थे, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसके ऊपर जो फैसले किए, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने और इस केस में 3 आईजीज़ को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है अदालत ने, वो भी आगे मैं आपको बताऊँगा। तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का ये मानना है कि ये मुकदमात नहीं हो सकते, जहाँ बात की गई है, जहाँ का वक़ूअ है, बस वहीं पे मुकदमा दर्ज होगा। दौरान समाअत अदालत ने पूछा कि जो ये दर्ज मुकदमात हुए हैं पॉली क्लिनिक इस्लामाबाद में कोई बात की गई है, तो सिंध में मुकदमा कैसे दर्ज हो सकता है? जस्टिस तारिक ने थाना मोच को सिंध में दर्ज एफआईआर पढ़ने की हिदायत करते हुए कहा कि एफआईआर में धमकी का लफ्ज़ नहीं, गलीज़ और गैर अखलाकी के अल्फाज इस्तेमाल करने का लिखा है। 2 अल्फाज गलीज़ और गैर अखलाकी का एफआईआर में ज़िक्र है, इन पर क्या दफ़ा लगती है? जिस पर लाजवाब कर दिया सरकारी जो शहबाज शरीफ हुकूमत के वकला थे उनको। मुद्दई मुकदमा के वकील ने जवाब दिया कि बाज़ ऐसी चीज़ें भी हैं जो अभी तक सामने नहीं आईं। ये मामला सिंध हाई कोर्ट का बनता है, इसमें अदालत का दायरा इख्तियार नहीं है। अदालत ने कहा आपसे जो सवाल पूछा गया है उसका जवाब दें, आप अदालत को आगे की बातें ना सुनाएं। जो सवाल हो किया जा रहा है उसका जवाब दें। एफआईआर में लिखा है कि पॉली क्लिनिक इस्लामाबाद में शेख रशीद ने मीडिया से बात की। क्या पॉली क्लिनिक इस्लामाबाद में की गई बात पर एफआईआर थाना मुझको सिंध में दर्ज होगी? मुद्दई के वकील ने जवाब दिया कि सियासी शख्सियात के कारकुनान मुल्क भर में होते हैं, इसलिए मुकदमा दर्ज हो सकता है। अदालत ने मुद्दई के वकील की जानिब से मुआवनत के लिए मोहलत देने की इस्तदा मंजूर कर ली। अदालत ने कहा आप आएँ, असिस्ट करें इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताएं कि जो पॉली क्लिनिक इस्लामाबाद में गुफ्तगू की गई उसका मुकदमा सिंध में कैसे दर्ज हो सकता है। अदालत ने इस्तफसार किया किधर है लसबेला में दर्ज मुकदमे का मुद्दई? लसबेला बलूचिस्तान में दर्ज मुकदमे के मुद्दई अदालती नोटिस के बावजूद पेश ना हुए, और इसमें अदालत ने तमाम जो अहम चीज़ें हैं वो जो इसमें जितने भी अफसरान हैं उनको तलब किया। अदालत ने कहा कि, और अदालत इसमें मुद्दईयान को तलब कर रही है ज़ाती हैसियत में कि आएँ, आप जो मुकदमा दर्ज कर रहे हैं आप कैसे एग्रीव्ड हो गए, तौहीन ज़रदारी में आप कैसे एग्रीव्ड हो गए कि आप मुकदमे दर्ज करवा रहे हैं। लसबेला बलूचिस्तान में दर्ज मुकदमे का मुद्दई अदालत में पेश ना हुआ। अदालत ने हुक्म दिया कि आईजी बलूचिस्तान और आरपीओ आइंदा समाअत के लिए मुद्दई को नोटिस की तामील करवाएं, और साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत मई के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी करते हुए शेख रशीद के हुक्म इम्तनाई में जो है वो तोसी कर दी। और अदालत ने कहा
کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا جی کہ ہمارے پاس تو ہم تو صرف 3 آئی جیز ہم تو اسلام آباد کے پولیس کی حد تک جواب دے سکتے ہیں، تو عدالت نے کہا بھی پنجاب اور بلوچستان کا آئی جی کدھر ہے؟ تو عدالت نے کہا میں تمام آئی جیز کو بلا لوں گا، یہ معاملہ ایسے نہیں چلے گا کہ آپ اپنی من مرضی کریں، آپ کو جواب دینا ہوگا، چونکہ اب ان کو ایک بات سمجھ آئی ہوئی ہے، وہ ایک ہی بات کا رٹا انہوں نے لگایا ہوا ہے جی کہ یہ چونکہ سندھ میں مقدمہ ہوا ہے تو سندھ ہائی کورٹ سن سکتی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں سن سکتی۔ طارق محمود جہانگیری صاحب اس پر معافی دینے کو تیار نہیں ہیں، لیکن وہیں پہ طارق محمود جہانگیری صاحب نے جو ایک پولیس افسر ہے اس کے حوالے سے بھی اہم آبزرویشن دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایس ایچ او تھانہ اپارہ اشفاق وڑائچ پر شیخ رشید کے جو الزامات ہیں وہ یہ ہیں کہ جی اشفاق وڑائچ جو ہے یہ ایک کرپٹ بھی ہے، یہ آصف زرداری اور رانا ثناءاللہ کا خاص آدمی ہے، یہ جونیئر افسر تھا، اس کو سینئر لگایا گیا، یہ منشیات فروش ہے اور منشیات فروشی کا دھندا کرتا ہے اور اسی وجہ سے یہ رانا ثناءاللہ کا قریبی ہے، یہ الزامات لگائے تھے شیخ رشید نے۔ دوران سماعت جو شیخ رشید کی شکایت لگا دی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کو اس ایس ایچ او نے، اشفاق وڑائچ نے، تھانہ اپارہ کے ایس ایچ او نے، کہتا ہے میں روزے میں ہوں، وضو میں بھی ہوں، حلفاً کہتا ہوں کہ منشیات فروش نہیں ہوں۔ شیخ صاحب بار بار میڈیا پر آ کر مجھے منشیات فروش کہتے ہیں۔ شیخ صاحب کے ان الفاظ سے میری حد تک کوئی بچے مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ منشیات فروش ہیں؟ بچے مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ کیا آپ منشیات فروش ہیں، کیونکہ شیخ رشید میڈیا پر کہتا ہے، سوشل میڈیا پر کہتا ہے کہ اشفاق وڑائچ جو ایس ایچ او ہے وہ منشیات فروش ہے، تو منشیات فروشی کا میرے اوپر اتنا بڑا الزام اور میری حد تک ہو رہی ہے۔ شیخ رشید نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں بھی روزے سے ہوں، میرا سامان اور ٹیلی فون انہوں نے چرائے ہیں، وہ آج تک انہوں نے مجھے نہیں دیے۔ عدالت نے شیخ رشید کو ہدایت کی کہ آپ سپرداری کی درخواست دائر کر کے لے سکتے ہیں، جس پر شیخ رشید نے کہا کہ میں نے سپرداری کی درخواست دائر کی تھی لیکن عدالت سے وہ خارج ہو گئی تھی، ان کے پاس سامان ہے، انہوں نے کچھ سامان مجھے بغیر سپرداری کی درخواست کے دے دیا تھا، باقی سامان بھی ان کے پاس ہے، یہ وہ سامان دینے کو تیار ہی نہیں ہے۔ شیخ رشید نے کہا تو پہلے بھی اسی طرح یہ سامان دے گئے تھے، باقی سامان بھی دے دیں۔ جسٹس طارق جہانگیری نے شیخ رشید سے کہا کہ آئی جی ہو، سپاہی ہو یا کوئی بھی ہو، ہمارے لیے قابل احترام ہے، اگر کسی نے کام ٹھیک نہ بھی کیا ہو تو بھی میں اس اہلکار کو عزت سے بلاتا ہوں۔ عدالت نے ایس ایچ او سے کہا کہ آپ تحریری طور پر لکھ کر دیں، جو بھی ہوا قانون خود دیکھ لے گا، کہ آپ کو جو ایشو ہے آپ دیں درخواست تحریری طور پر، تو آپ کے خلاف جو بھی ہے وہ قانون اس کے مطابق کارروائی کرے گا۔ اگر شیخ رشید نے آپ کے خلاف کوئی جھوٹا الزام لگایا ہے تو آپ کے پاس قانونی چارہ جوئی کا حق ہے۔ ایس ایچ او تھانہ اپارہ نے کہا میں تحریری طور پر بھی لکھ کر دوں گا، ویڈیو بھی دوں گا، بچے مجھ سے پوچھتے ہیں کہ پاپا آپ منشیات بیچتے ہیں؟ شیخ رشید کے وکیل نے کہا کہ ان سے یہ بھی پوچھ لیں کہ کیا کوئی جونیئر اس طرح ایس ایچ او بن سکتا ہے؟ تو وہ اصل میں کہنا یہ تھا شیخ رشید کے وکیل کا کہ جب جونیئر کو یہ ایس ایچ او بنا دیتے ہیں تو وہ کسی خاص مقصد کے لیے بنایا جاتا ہے، یا اس مقصد میں پھر اس کے وہ ان کی خدمت بھی کرتا ہے اور اس طرح کے چیزوں کو بھی دیکھتا ہے۔ عدالت نے انہیں ہدایت کی کہ اگر آپ کے پاس کچھ معلومات ہیں تو آپ الگ سے وہ درخواست متعلقہ جگہ دے سکتے ہیں۔ جسٹس طارق جہانگیری نے شیخ رشید کو ہدایت کی کہ شیخ صاحب آئندہ آپ ایسی بات نہیں کریں گے۔ شیخ رشید نے عدالت کے سامنے بیان دیا کہ چلے میں آئندہ ایسی بات نہیں کروں گا۔ ایس ایچ او نے دوبارہ عدالت کے سامنے کہا اور جو پہلے کی ہے اس پر معذرت کریں گے۔ شیخ رشید نے عدالت کے سامنے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ پہلے جو ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو اس پر پھر عدالت نے کہا کہ آپ کا جو معاملہ ہے آپ درخواست دے دیں اور درخواست کے مطابق پھر جو چیزیں ہیں وہ جو قانون کے مطابق دیکھی جائیں گی۔ تو یہ شیخ رشید کے خلاف جو مقدمات تھے ان کی آج جو سماعت ہوئی، اور جو ایس ایچ او اور پولیس افسر جو خاص الخاص ہے شہباز حکومت کا، اس کی جانب سے جو عدالت میں دکھ کا اظہار کیا گیا اور شرمندگی کا اظہار کیا گیا کہ میرے بچے مجھ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ شیخ رشید یہ الزام لگاتا ہے، تو شیخ رشید کے پہلے وہ توہین آصف زرداری کے مقدمے سے پہلے توہین بلاول ہوئی، پھر توہین آصف زرداری ہوئی، اور اب توہین ایس ایچ او میں بھی ان کو عدالت نے کہا کہ اب آئندہ باز رہیے گا، ایسی باتیں نہ کیا کریں، جس پر انہوں نے کہا چلیں میں آئندہ کوشش کروں گا کہ ایسی چیزوں سے میں باز رہوں، لیکن معذرت نہیں کرتا، جو ہو گیا سو ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ ایس ایچ او کیا درخواست دیتا ہے، اور شیخ رشید کی جانب سے جو سپرداری کا کہا گیا تھا اس پر کہاں درخواست دی جاتی ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا بھی ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔